मुल्क की सलामती सबसे पहले। ISPR और वजारत इत्तलात आज सियासी जमातों को ब्रीफिंग देंगे। वजारत इत्तलात के मुताबिक तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं को कौमी सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। शुरा को दिफाई तैयारियों, सिफारती इकदाम और रियासती मौक़िफ़ से आगाह किया जाएगा। मौजूदा सूरत हाल में ब्रीफिंग कौमी यकजहती और इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़ की आला मिसाल करार। खलीज ताउन तंजीम का जनूबी एशिया में बिगड़ती सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। सेक्रेटरी जनरल जासिम अल बदेवी की दोनों फरीकैन तहम्मुल का मुजाहरा करने की अपील। कहा कि पाकिस्तान और भारत फौरी मुज़ाकरात दोबारा शुरू करें। इख्तलाफात के हल के लिए पुरअमन ज़राए इख्तियार करने की अहमियत पर भी जोर। पाक भारत कशीदगी में कमी लाने के लिए दोस्त ममालिक मुतहरिक। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराग़ची कल पाकिस्तान का दौरा करेंगे। सीनियर पाकिस्तानी हुकाम से इलाकाई सूरत हाल पर बात करेंगे। तर्जुमान ईरानी दफ्तर खारजा इस्माइल बकाई के मुताबिक ईरानी वजीर खारजा अगले हफ्ते भारत का भी दौरा करेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कौमी असम्बली का इजलास तलब कर लिया। इजलास कल शाम 5 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। पाक भारत कशीदगी के बायस पैदा होने वाली सूरत हाल पर बहस की जाएगी। सदर मुमलिकत ने आइन के आर्टिकल 54 की शिक ए के तहत इजलास तलब किया। टैक्स कवानीन में तरमीम का ऑर्डिनेंस जारी। सदर मुमलिकत ने वफाकी वज़राए मुमलिकत की तनख्वाहों और मरात में तरमीम का ऑर्डिनेंस जारी किया। वफाकी वज़रा और वज़राए मुमलिकत की तनख्वाह रुकने कौमी असम्बली के बराबर होगी। कौमी ज़राई तिजारत और फूड सेफ्टी अथॉरिटी के क़याम का ऑर्डिनेंस भी जारी। सदर मुमलिकत ने टैक्स लॉ तरमीमी ऑर्डिनेंस भी जारी कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्रा आमद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ से मुलाकात। पाक भारत कशीदगी समेत अहम उमूर पर बातचीत की गई। मुल्क की सलामती समेत अहम उमूर पर भी गुफ्तगू। मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज भी मौजूद। पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी बढ़ने लगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी एक रोज़ा दौरे पर ओमान पहुंच गए। मोहसिन नकवी की मस्कत के सेक्रेटरी दाखिला खालिद बिन हिलाल से मुलाकात। खालिद बिन हिलाल ने कहा, ओमान आमद पर आपको दिल की अतः गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी मस्कत में आला हुकाम से मुलाकातें करेंगे। मोहसिन नकवी दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत भी करेंगे। भारतीय परचम बरदार बहरी जहाज़ों का पाकिस्तानी बंदरगाहों पर दाखिला बंद। पाकिस्तानी परचम बरदार बहरी जहाज़ भी भारतीय बंदरगाहों पर लंगर अंदाज नहीं होगा। वजारत बहरी उमूर ने फैसले का बाज़ाब्ता हुक्मनामा जारी कर दिया। वजारत बहरी उमूर के मुताबिक भारतीय परचम बरदार बहरी जहाज़ों का पाकिस्तानी बंदरगाहों पर दाखिला फौरी तौर पर बंद कर दिया गया। पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय प्रोपेगेंडा एक बार फिर नाकाम। लाइन ऑफ कंट्रोल से मुतालिक भारतीय प्रोपेगेंडे की कलई खुल गई। भारत का पाकिस्तान में नामनिहाद और ख्याली दहशतगर्द कैंप्स का प्रोपेगेंडा बुरी तरह नाकाम हो गया। पाकिस्तान ने भारतीय दावों की हकीकत दिखाने के लिए मकामी और आलमी मीडिया को दौरा करवा दिया। दौरे का मकसद भारत के बेबुनियाद और मन घड़त प्रोपेगेंडे को बेनकाब करना है। मीडिया के नुमाइंदों को आज भी मखसूस मकामात पर जमीनी हकाइक से आगाह किया जाएगा। पाकिस्तान के इक्तिसादी इस्तेहकाम को सबोताज करने की भारतीय साजिश एक बार फिर बेनकाब। IMF ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत कर दी। भारत का पाकिस्तान का कर्ज रोकने का मुतालबा मुस्तरद। आलमी सतह पर नाकामी के बाद भारत ने अपना IMF डायरेक्टर फारिग कर दिया। भारतीय काबीना की अपॉइंटमेंट कमेटी ने कृष्ण मूर्ति की बरतरफी की मंजूरी दे दी।
چین کے بعد برادر ملک ترکیہ بھی پاکستان کی حمایت میں آ گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ترک سفیر کی ملاقات، امن و امان کی موجودہ صورتحال میں پاکستان کی حمایت اور خطے میں امن کے مطالبے پر شکریہ ادا کیا۔ کہا بھارت پہلگام واقعے میں پاکستان کے ملوث ہونے کا کوئی بھی ثبوت دینے میں ناکام رہا۔ بھارت پاکستان کو واقعے سے جوڑنے کی منظم سازش کر رہا ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کی۔ پاکستان کے لیے ترکی کی حمایت تاریخی اور گہرے تعلقات کی عکاس ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ سے رابطوں کا سلسلہ جاری۔ اسحاق ڈار کا ملیشین ہم منصب سے رابطہ، وزیر خارجہ نے پاک بھارت کشیدگی سمیت موجودہ علاقائی صورتحال سے آگاہ کیا۔ بھارت کے اشتعال انگیز اقدامات کو مسترد کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا سنتاس معاہدہ معطلی کا بھارتی فیصلہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ ملیشیا کا پاکستان کے موقف کی حمایت کا اعلان، دونوں رہنماؤں کا بدلتی ہوئی صورتحال پر رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا یونان اور سوئٹزرلینڈ کے وزرائے خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ، پاکستان کے خلاف بھارت کے بے بنیاد الزامات اور یک طرفہ غیر قانونی اقدامات سے آگاہ کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا بھارتی اقدامات سے علاقائی امن اور سلامتی کو خطرہ ہے، پاکستان بے بنیاد الزامات کو مسترد کرتا ہے۔ اسحاق ڈار کا پہلگام واقعے کی آزاد اور شفاف تحقیقات کے مطالبے کا اعادہ، پاک یونان وزرائے خارجہ کا سلامتی کونسل کے غیر مستقل رکن کے طور پر رابطے برقرار رکھنے پر بھی اتفاق۔ سوئٹزرلینڈ کے وزیر خارجہ کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کے لیے سہولت کی پیشکش۔ پنجاب میں مختصر مدت میں 11 لاکھ آؤٹ آف سکول بچوں کے انرولمنٹ کا ریکارڈ قائم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، سکول ایجوکیشن کے موجودہ اور مجوزہ پروجیکٹ سے متعلق تفصیلی بریفنگ۔ وزیر تعلیم کو پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تحت 11 لاکھ بچوں کے انرولمنٹ پر شاباش۔ سرکاری اسکولوں کے 5 لاکھ بچوں کی انگلش ٹرینر سے اسپوکن انگلش کی ٹریننگ کا ہدف بھی مقرر۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ بچوں کی تعلیم کے لیے بہت زیادہ کام کرنا چاہتی ہوں۔ بھارت کی جانب سے خطرات تاحال موجود ہے، بھارت کو پتہ ہے اگر کچھ کرے گا تو منہ توڑ جواب ملے گا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بیان، کہا 2019 میں بھارت کا طیارہ مار گرایا تھا، قیدی بھی واپس کیا، دنیا کے اہم ممالک کوششوں میں ہے کہ تنازع نہ بڑھے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کا بیان آیا، تحمل کا مظاہرہ کریں۔ مودی سن لو، جس میزائل کا ہم نے تجربہ کیا ہے یہ ایٹمی ہتھیار لے جا سکتا ہے۔ بھارت اگر گزشتہ تجربے بھول گیا ہو تو ابدالی میزائل کا تجربہ یادداشت کے لیے ہے، اپنی سالمیت کی خاطر ہر حد تک جانے کو تیار ہے۔ وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ کی بھارت کو للکار، کہا کہ بھارت نے یک طرفہ طور پر سنتاس معاہدہ معطل کیا، مودی پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ ہم نے کہا کہ پہلگام واقعے کی تحقیقات کرائیں لیکن بھارت کی اس طرف نہیں آیا۔ پاکستان تحریک انصاف نے سیاسی جماعتوں کو بریفنگ بانی کے بغیر ادھوری قرار دے دی۔ مشیر اطلاعات پختونخوا کہتے ہیں پی ٹی آئی پاکستان کی مقبول ترین سیاسی جماعت ہے، ملک کی سلامتی کے کسی بھی اجلاس میں بانی پی ٹی آئی کی شرکت وقت کی ضرورت ہے۔ پی ٹی آئی کا جعلی مقدمات ختم کر کے بانی پی ٹی آئی کو مشاورت میں شامل کرنے کا مطالبہ۔ سینیٹر شبلی فراز کا وزیر اعظم اور عسکری قیادت سے اے پی سی بلانے کا مطالبہ۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ تمام جماعتوں کی کانفرنس میں پارٹی سربراہوں کو معاملے پر بریف کیا جائے۔ اتنے بڑے ایشو کو اتنی جونیئر لیول پر لانا اہمیت کم کرتا ہے، معاملہ عطا تارڑ کی لیول کی بات نہیں۔ اگر یہ معاملہ اتنا سنجیدہ ہے تو پھر سب اعلیٰ سطح پر کرنا ہوگا۔ بھارت کا جھوٹ دنیا کے سامنے بے نقاب ہو چکا، کشمیر میں 75 سال سے عوام کے ساتھ ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے، بھارت میں تمام اقلیتوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود احمد خان کی میڈیا سے گفتگو کہتے ہیں کشمیر پر سودے بازی کی گئی تھی، اب یہ مقدمہ ہم لڑیں گے۔ پاکستان کے موقف کو عالمی سطح پر تسلیم کیا جا رہا ہے، پانی پاکستان کی ریڈ لائن ہے، آبی جارحیت برداشت نہیں کی جائے گی۔ شرح سود میں کمی یا استحکام، اسٹیٹ بینک کل نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کرے گا۔ آئندہ 2 ماہ کے لیے شرح سود میں کمی کا امکان، مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اہم اجلاس
कल गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद की सदारत होगा। इजलास में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी शरह सूद का फैसला किया जाएगा। कैनाल्स मंसूबा मुलतवी होने के बाद सूबों में पानी की तकसीम का मामला। चेयरमैन इरसा की जेर सदारत एडवाइजरी कमेटी का इजलास कल तलब। चारों सूबों का इरसा इराकीन समेत मुतल्लिका हुकाम शिरकत करेंगे। इजलास में खरीफ सीजन के लिए पानी की दस्तयाबी का वर्किंग पेपर पेश किया जाएगा। चारों सूबों में पानी की कोटे के मुताबिक तकसीम की मंजूरी भी दी जाएगी। रावलपिंडी में एक मरतबा फिर वाटर इमरजेंसी नाफिज। खानपुर डैम में पानी का जखीरा सिर्फ 1 माह रह गया। कम बारिशों की वजह से जुड़वा शहरों में पानी की तलब और रसद शदीद मुतासिर। MD वासा मोहम्मद सलीम अशरफ कहते हैं कि मजीद बारिशें ना हुई तो जुड़वा शहरों में पानी का मसला संगीन हो सकता है। शहरियों से पानी की बचत और वासा के साथ ताउन करने की अपील। कश्मीर हमारी शहरग और पानी जिंदगी है। किसान का रिश्ता अपनी जमीन से जुड़ा है। भारत पाकिस्तान दुश्मनी में अंधा हो चुका। किसान इत्तेहाद के सदर खालिद महमूद खोखर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सिंध तास मुआहदे की मअतली मोदी की बौखलाहट का खुला सबूत है। मोदी की मकारियां दुनिया के सामने आश्कार हो चुकी। भारत में जो भी मोदी के खिलाफ आवाज उठाता है उसकी आवाज दबा दी जाती है। भारत के पाकिस्तान के खिलाफ बेबुनियाद इल्जामात पर ओवरसीज पाकिस्तानी इस्तीफा। लंदन में भारतीय हाई कमीशन के सामने पाकिस्तानियों का एहतजाज। किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने का अज़्म। मुस्लिम लीग नून बरतानिया के सदर एहसन डार ने कहा कि दहशतगर्दी के हर वाक़े के बाद इल्जाम पाकिस्तान पर लगा देना भारत की पुरानी आदत है। आलमी ताकतें बगैर सबूत पाकिस्तान पर इल्जाम लगाने पर भारत से जवाब तलब करें। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। पाकिस्तानी हिंदू बरादरी का पाक भारत कशीदगी में पाकिस्तान की मुकम्मल तायीद का ऐलान। कहते हैं, हिंदुस्तान हमेशा फॉल्स फ्लैग के जरिए ड्रामा रचाता है। हम रियासत में पाकिस्तान के इदारों के साथ सीसा पलाई दीवार की तरह खड़े रहेंगे। भारत को होश के नाखुन लेने चाहिए। हमारी फौज इतनी कमजोर नहीं कि मुंह तोड़ जवाब न दे सके। पाकिस्तान के हिंदू पाकिस्तान और पाक फौज के साथ हैं। मोदी की साजिशों के खिलाफ भारत के अंदर से ही आवाजें आने लगी। मोदी और भारतीय मीडिया का लाशों पर वोट लेने का खेल बेनकाब। कांग्रेस रहनुमा ने मोदी की तकरीर का वीडियो क्लिप चलाकर भारतीय मीडिया को आईना दिखा दिया। लाइव प्रोग्राम में मोदी का दिफा करती एंकर पर्सन खामोश हो गई। वीडियो में मोदी की जानिब से पुलवामा के शहदा को हथियार बनाकर वोट की अपील करते सुना गया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग के बाद भारत में इंतहा पसंद हिंदुओं का मुसलमानों पर तशद्दुद बढ़ने लगा। नैनीताल में इंतहा पसंद हिंदुओं का मुसलमानों की दुकानों पर धावा। भारतीय शहरी शहीला निगी मुसलमानों पर होने वाले जुल्म के खिलाफ डट गई। इंतहा पसंद हिंदुओं की भारतीय शहरी को धमकियां। शहीला निगी ने कहा, पहलगाम में जो हुआ उसे इंतहा पसंद हिंदू हथियार बनाकर दंगा फसाद कर रहे हैं। मैं नहीं डरूंगी क्योंकि सच की ताकत मेरे साथ है। भारत की हुक्मरान जमात बीजेपी और अपोजिशन कांग्रेस आपस में गुत्थम गुत्था हो गए। कांग्रेस रहनुमा मशरकी पंजाब के साबिक वजीर आला चरणजीत सिंह चन्नी के बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत तलब कर लिए। कहते हैं कि आज तक बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक का कोई सबूत नहीं मिला। पाकिस्तान में कहां हमले हुए, कहां लोग मारे गए, क्या अगर हमारे मुल्क में बम गिरे तो हमें पता नहीं चलेगा। बीजेपी ने जवाबी कार्रवाई के तौर पर कांग्रेस वर्किंग कमेटी को पाकिस्तान वर्किंग कमेटी करार दे दिया। मकबूजा कश्मीर में भारत के जुल्म और बर्बरियत जारी। काबिज भारतीय फौज का मुख्तलिफ इलाकों में क्रैकडाउन। मुतादिद कश्मीरियों को गिरफ्तार कर लिया। श्रीनगर में 12 से जायद घरों पर छापे। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फोर्सेज ने कश्मीरियों की अहम दस्तावेजात, मोबाइल फोन और दीगर आलात कब्जे में लिए। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का भारतीय फौज के छापों, लूट मार मुहिम पर सख्त तशवीश का इजहार। अक़वाम मुत्तहिदा से सूरत हाल का जायजा लेने का मुतालिबा। रूस का भी भारत पर पाकिस्तान से कशीदगी दो तरफा मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर जोर। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव का भारतीय हममंसब जयशंकर से राब्ता हुआ।
شمالی معاہدہ اور شملہ معاہدہ اور لاہور ایگریمنٹ کے تناظر میں سفارتکاری کے ذریعے بات چیت کا مشورہ دے دیا۔ روس نے مودی سرکار پر زور دیتے ہوئے کہا، بھارت پاکستان کے ساتھ کشیدگی کو دو طرفہ مذاکرات کے ذریعے حل کرے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ایک بار جنگ شروع ہو جائے تو اسے کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ امریکی رکن کانگریس لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ کیت سیلف کہتے ہیں، دو ایٹمی طاقتوں کے درمیان جنگ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ڈیموکریٹک رکن کانگریس لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جیک بریگمن نے کہا، امریکہ کو ہم خیال آزاد ممالک کے ساتھ مل کر کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ ناکامیوں سے بچا جائے۔ دوسری جنگ عظیم میں نازی جرمنی پر سوویت یونین کے فتح کے 80 سال مکمل۔ ماسکو میں روسی فوج کی ریہرسل۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ریڈ اسکوائر پر ہونے والی ریہرسل میں چینی پیپلز لبریشن آرمی گارڈ آف آنر نے بھی شرکت کی۔ تاریخی T-34 ٹینکوں، توپ خانوں اور SAU نے ریہرسل میں حصہ لیا۔ ترجمان کریملن کا کہنا ہے کہ سالگرہ 9 مئی کو منائی جائے گی۔ صدر ولادیمیر پوٹن کا 3 روز جنگ بندی کا اعلان۔ NTN نے ہمیشہ سے بلال بھائی جو یہاں کے اینکر ہیں انہوں نے ہمیشہ سے سپورٹ کیا اور آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، اور میرا جو حریف تھا وہ سکھ تھا، اس کو میں نے اپنی طرف سے جو ان کی عقیدت مند ایک ان کی زمین ہے کرتارپور جہاں ان کے گرو نانک بابا دفن ہے، وہاں سے میں مٹی بھی لے کر گیا تھا، اور ایک پاکستانیوں کی طرف سے ایک پیغام میں نے یہ دیا ہے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم سپورٹس کے ذریعے آپ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم عزت دینا چاہتے ہیں اور ایک دوسرے کو ایک کے لیے پیار محبت سے رہیں اور انسانیت زندہ رکھیں۔ کھیل کے میدان میں بھی پاکستان نے بھارت کو مات دے دی۔ پاکستانی باکسر نے بھارتی باکسر کو رنگ میں دھول چٹا دی۔ سندھ پولیس کے دلیر کمانڈو اور باکسر شہیر آفریدی نے ایک بار پھر ملک کا نام فخر سے بلند کر دیا۔ بھارتی باکسر ترجوت سنگھ پاکستانی ہیرو شہیر آفریدی کے سامنے بے بس۔ چوتھے راؤنڈ میں ریفری نے بھارتی باکسر کو مزید کھیلنے سے ہی روک دیا۔ فتح کے بعد باکسر شہیر آفریدی بہترین سپورٹ پر NTN کے شکر گزار، کہتے ہیں جیت صرف میری نہیں پاکستان کی ہے۔ لیاری کی محنت کش کی بیٹی باکسر بن کر ملک کا نام دنیا بھر میں روشن کرنے لگی۔ پاکستانی باکسر عالیہ سومرو نے بینکاک میں قومی پرچم لہرا دیا۔ عالیہ سومرو کے بین الاقوامی باکسنگ مقابلے میں شاندار فتح، تھائی باکسر کو شکست دے کر قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ عالمی مقابلے میں عالیہ سومرو نے تھائی لینڈ کی فائٹر سوتھیدا کا شکست دی۔ PSL سیزن 10 کے سنسنی خیز مقابلے جاری۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز نے دلچسپ مقابلے کے بعد اسلام آباد یونائیٹڈ کو 2 وکٹ سے ہرا دیا۔ اسلام آباد یونائیٹڈ نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو جیت کے لیے 158 رنز کا ہدف دیا۔ کوئٹہ نے ہدف 2 وکٹوں کے نقصان پر 1 گیند قبل حاصل کیا۔ ایونٹ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز 11 پوائنٹس کے ساتھ ٹاپ پر آ گئی۔ سندھ میں موسلادھار بارش، کراچی میں بھی بادل برسنے کو تیار۔ گلارچی میں مٹی کے طوفان نے تباہی مچا دی، نظام زندگی درہم برہم ہو کر رہ گیا۔ حیدرآباد، دادو اور مٹیاری سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش، طوفانی ہواؤں کے باعث کئی دیہی علاقوں میں کھمبے اور چھتیں گرنے کی اطلاعات۔ مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل۔ محکمہ موسمیات کے سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا میں مزید بارشوں کی پیش گوئی۔ اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں فائر فائٹرز کا دن منایا جا رہا ہے۔ فائر فائٹرز ڈے کا مقصد ان ہیروز کے